औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे ज़राए इब्लाग से वाबस्ता भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि आप जानते हैं, मैं सुगरा बरकाती बिनते सज्जाम बरकाती की बेटी हूँ। बीरवा असम्बली हल्का 28 से उम्मीदवार है। आपके साथ कुछ बातें करना चाहती हूँ। हम और हमारे साथी बीरवा के लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं, जिन्होंने अपना जज्बे और खुलूस का बेइंतहा इजहार करके हमें बेतहाशा प्यार से नवाजा। चूँकि मेरे बाबा मेरी वालिदा के साथ असीरी में हैं और मजबूरन मुझे और मेरे 11 साल के भाई को ये बारीक जिम्मेदारी उठानी पड़ रही है। मगर इस दौरान बहुत से मसाइलों का सामना हुआ, जैसे कि मेरे साथ एक साइकोलॉजिकल लड़ाई लड़ी जा रही है, जिसमें साबिका चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला साहब का ये बयान एक अक्कासी है, जिसमें बोला है कि मेरे वालिद का नाम लेकर ये इल्ज़ाम लगाया है कि जेल में बंद मौलाना सज्जान अहमद बरकाती को उनके खिलाफ इलेक्शन में उतारा गया है। हालांकि ये फैसला मेरी ज़ाती नवाद का था, क्योंकि उमर साहब ने पार्लियामेंट इलेक्शन में बारामूला के मौजूदा मेंबर पार्लियामेंट इंजीनियर रशीद साहब के फर्जंद को ये कहा था कि अगर मुझे पता होता कि आप इलेक्शन लड़ रहे हैं तो मैं अपना फॉर्म नहीं भरता। तो मैंने सोचा कि अगर ये उमर साहब की कॉन्स्टिट्यूंसी से अपने वालिद साहब का फॉर्म नामजदगी करती हूँ तो शायद उमर साहब अपनी बात का लाज रखेंगे। चूंकि बदले में उमर साहब ने इल्ज़ामात की बारिश बरसाई, तो मैं बेदिल होके इस नतीजे पे पहुंची कि हम गांदरबल से कैंपेनिंग नहीं करेंगे। सिलसिला यहाँ नहीं रुका। उनकी एक खातून स्पोक्स पर्सन इफ्रा जान ने तो हद ही पार कर दी, जिसमें उन्होंने एक ब्लॉग में बोला कि मेरे वालिद साहब के बारे में बदजुबानी करके मेरे वालिद साहब को चोर कहकर पुकारा, जो कि मेरे लिए किसी खंजर से कम नहीं था। मैं इफ्रा जान को और उसके वालिद साहब को ये कहना चाहती हूँ कि आप बताइए, मेरे बाबा ने आपका क्या चुराया है कि मेरे बाबा पे इतने गिरावने और घटिया जुबान के इस्तेमाल कर रहे हो। इस बात का फैसला मैं कश्मीर के लोगों पर और रोज़े महशर पे डालती हूँ कि हम देखते हैं कि इंशाल्लाह रोज़े महशर में इस बात का जवाब उनको ज़रूर मिलेगा। अगर इस वक्त हम मासूम, हम मजलूम उनको कुछ नहीं कह सकेंगे, लेकिन रोज़े महशर में अपना ये सवाल अल्लाह ताला के सामने रखूंगी कि आप उनको बोलिए कि मेरे बाबा ने उनका क्या चुराया था। और आखिरी बात इंजीनियर अब्दुल रशीद साहब के बारे में करूं। हमने इंजीनियर साहब से इसलिए सीट की रिक्वेस्ट की थी कि हम ये समझते थे कि वो वॉलंटियरली हमारे लिए मैंडेट छोड़ देंगे, जबकि इनसे हमारा राब्ता तब से चल रहा था जब से मेरे बाबा का फॉर्म नामजदगी ज़ैनापुरा से रिजेक्ट हुआ था। और फिर उन्होंने अदालत से दूसरे और तीसरे फेज के लिए इजाज़त नामा हासिल किया है। फिर दूसरे फेज के लिए हमने 2 जगह फॉर्म इसलिए भरा क्योंकि हमें इस बात का डर था कि जैसे ज़ैनापुरा से एक साजिश के तहत हमारा फॉर्म नामजदगी रिजेक्ट करवाया गया, वैसे और जगह पर भी होने का अंदेशा था। चूंकि गांदरबल और बीरवा में हमें जीतने की ज़्यादा उम्मीद नहीं थी, मैं बीरवा और गांदरबल के लोगों को ज़्यादा जानती नहीं थी, मुझे डर था कि शायद हम इन 2 जगह से नहीं जीतेंगे, इसलिए हमने इंजीनियर रशीद साहब से लंगेट के लिए सीट छोड़ने का इसरार किया था। एक तरफ इंजीनियर रशीद साहब ने कुछ दिन पहले अपने बयान में ये कहा था कि हमें देर से पता चला, जो कि सच्चाई नहीं है। बरकाती साहब इलेक्शन लड़ रहे हैं और बकौल उनके लंगेट कॉन्स्टिट्यूंसी का मैंडेट बांट चुके थे, जहां पर उनके भाई खुर्शीद अहमद शेख साहब लड़ रहे हैं। याद रहे, खुर्शीद अहमद शेख साहब से हमारा राब्ता पहले फेज के दौरान ही हुआ था और उसके बाद हमने उनके जो स्पोक्स पर्सन है, 7 सितंबर की बात है, हमने उनका जो स्पोक्स पर्सन इनामुन नबी साहब है उनके साथ
ہم نے بات کی تھی, انہوں نے بولا تھا کہ میں آپ کی بات امانت طور پہ رکھ رہا ہوں, میں آپ کی بات ہائی کمانڈ پہ یہ بات رکھوں گا کہ ایسا کچھ ہے, لیکن اس کا جواب آج تک نہ آ سکا. میں انجینئر رشید صاحب سے یہ کہنا چاہتی ہوں, آپ سے یہی پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ اپنے بھائی کا مینڈیٹ کاٹ کے آج جیل کا جواب ووٹ سے نہیں دینا چاہتے, جب آپ کا ہی ایک سلوگن تھا پارلیمنٹ الیکشن میں, جب آپ نے ہی ایک سلوگن آپ نے اور آپ کے پارٹی والوں نے کہا تھا کہ جیل کا بدلہ ووٹ سے ہے, جب اس وقت جیل کا بدلہ ووٹ سے تھا, کیا اس وقت جیل کا بدلہ ووٹ سے نہیں ہے؟ ہم دونوں اس وقت دونوں مظلوم بچے ہیں. جب اس وقت جیل کا بدلہ ووٹ سے تھا, کیا اس وقت ہمارے ماں باپ, کشمیر کے نوجوان جو جیل میں بند ہے, کیا اس وقت جیل کا وہ بدلہ ووٹ سے نہیں ہے؟ جی باقی پہلے میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں, دیکھیے میں نے پہلے بھی بولا کہ میں کوئی سیاست لیڈر نہیں ہوں. مجھے اس وقت اس چیز میں آنے کا مقصد ایک ہی ہے کہ میرے ماں باپ کو جیل سے رہا کیجیے. جی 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 آپ گھبرائیے نہیں. جی جی یہ بتائیے کہ آپ کو لگا کہ جس طرح آپ میدان میں پڑی, آپ کو لگا کہ جو بھی الیکشن لڑ رہا ہے خالی ہوس ہے اقتدار کی اور سر دیکھیے, اگر میں اس بات پہ جاؤں تو میں نے پہلے بھی بولا کہ ہم الیکشن لڑنے کے لیے نہیں آئے ہیں, ہم کسی سے ہم جیتنے کے, میں نے پہلے بھی بولا کہ اگر میرے ماں باپ کو جیل سے کوئی مجھے بولے گا کہ ہم آپ کے ماں باپ کو جیل سے رہا کریں گے, ہم ہر کسی چیز کو لات ماریں گے. میں نے بولا کہ یہ اقتدار کی ہوس میں ہے, لیکن انہوں نے ثابت کر کے دکھایا, کیونکہ اس وقت ہم دونوں سے بہتر مظلوم کوئی نہیں ہے. جب اس وقت یہ سیٹ نہیں چھوڑ سکیں گے تو کل آنے والے دنوں میں جب یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم مظلوموں کی بات کریں گے, جب وہ اس وقت ہم دونوں مظلوم بھائی بہن کی بات نہیں کر سکتے, تو مجھے نہیں لگتا کہ آنے والے دنوں میں کسی کی بات ہوگی. آپ کیا محسوس کر رہی ہیں کہ جو اب میں ووٹ پڑے گے آپ کے پتہ ہوگی؟ سر دیکھیے, انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں کہ اگر ان لوگوں نے ہمارا ساتھ نہیں دیا, بٹ میں امید کرتی ہوں خصوصاً بیروا کے لوگوں کا, جس میں نے پہلے بھی بولا کہ میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں دل سے, انہوں نے ہمیں سپورٹ کیا. مجھے امید ہے کہ ہم انشاءاللہ فتح پائیں گے. اور ایک سوال ہے, بہت سارے دوست میں بھی کمنٹ کر رہے ہیں اس کو, اس کے پیچھے کوئی طاقت ہے جنہوں نے اس کو الیکشن میں اتارا ہے, اس کے حوالے سے بتائیے. سر دیکھیے, وہ بات کچھ نہیں ہے, یہ ہمارا خود کا فیصلہ تھا, یہ میرا خود کا فیصلہ تھا اس چیز میں آنے کا. میں نے پہلے بھی بولا کہ جب میں بابا کو ملاقات کے لے گئی, وہ ہم جانتے ہیں جو ہم دونوں بھائی بہن مصیبت جھیل رہے ہیں, وہ ہم پہ بیتی ہے. ان سے میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ ہمارے پیچھے کوئی نہیں ہے, ہم دو بھائی بہنیں اور میرے پیچھے بیروا کے نوجوان ہیں جنہوں نے مجھے اس وقت ساتھ دیا. آپ کو سارا کچھ معلوم ہے کہ حالات کیا ہوئے, کیا آپ کا الیکشن میں ووٹ پڑنا ایک مقصد تھا, جس طرح آپ نے دیکھا کہ رشید کے ساتھ نرمی برتی گئی, کیا یہی ایک وجہ ہے کہ آپ نے بھی سمجھا کہ آپ کے بابا جو بند ہے تو ممکن ہے یہی ایک ذریعہ ہے کہ آپ کو راحت نصیب ہو جائے؟ جی سر, دیکھیے آپ نے بہت اچھا کوشچن کیا مجھ سے. اگر میں یہ بات سوچ کے آپ کو بولوں کہ جب مجھے پتا, جب ابرار بھائی اس چیز میں آئے تو مجھے لگا شاید اس سے کچھ نہیں ہوگا, شاید ان کے بابا جیل سے رہا نہیں ہوں گے, لیکن وہ ثابت ہوا کہ جیل کا بدلہ ہی ووٹ ہے. جب انجینئر رشید صاحب کو جیل سے رہا کیا گیا, میں نے سوچا ہاں ہے, جیل کا بدلہ ہی ووٹ ہے. جیسے عمر صاحب نے ان کو بولا تھا ایک بیان میں نے ابھی بھی بولا کہ انہوں نے ان کو بولا کہ اگر مجھے پتا ہوتا آپ فارم بھریں گے تو شاید میں فارم نہیں بھرتا. اسی سلسلے میں ہم نے بابا کے ساتھ بات کی, میں نے بابا کو بولا کہ جب ان کے ساتھ انصاف کیا گیا, ہم دونوں یتیموں کے ساتھ بھی انصاف ہوگا. لیکن میں طفل نادہ تھی, مجھے نہیں پتا تھا کہ ہمارا ساتھ کوئی نہیں دے گا, ہمارا ساتھ کوئی نہیں دے گا. اگر ہم 2016 کی بات کریں, 2016 کے تک آپ کا بابا بند ہے, ابھی وہ بھی بند ہے, کیا کچھ کہنا چاہتے ہیں, کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ابھی تک؟ دیکھیے, وہ ہم جانتے ہیں, جیسے اردو میں کہا جاتا ہے کہ علم کی قدر کسی علمی سے پوچھو, ماں باپ کی قدر کسی یتیم سے پوچھو. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ابھی ہمارے ماں باپ جیل میں بند ہے, زندہ ہے, لیکن ہم اس زندہ یتیموں سے بدتر زندگی گزار رہے ہیں. ہمارے پاس ابھی ماں باپ موجود نہیں ہے. میرا بھائی اسکول جاتا ہے تو الوداع کرنے والا کوئی نہیں ہوتا ہے. اگر میں نے اس وقت اتنا بڑا فیصلہ لیا ہے, پتہ نہیں مجھے کہیں جگہ بولنے پر شاید غلطی مت ہوئی ہوگی, کیونکہ مجھے گائیڈ کرنے والا کوئی نہیں ہے. جو مجھے ظلم و ستم جو مجھ پہ ہوئے ہے, میں وہی بیان کرتی ہوں.
2016 से सिर्फ इतना देख किया है। मुझे खुद पढ़ने का शौक था, लेकिन पढ़ाई छोड़ दी मैंने, रीज़न माँ बाप है। मैंने पहले भी बेरवा के नौजवानों से कहा कि मैं अब थक गई हूँ, मैं कोर्टों में खुद जाती हूँ केस लड़ने के लिए, अब मुझ में वो हिम्मत नहीं है कि मैं फिर से कोर्टों में जाके अपने माँ बाप का केस लड़ूं। बाकी मैंने पहले भी आपको बोला कि वो हम जानते हैं कि हम वो दर्द बयान नहीं कर सकते जो हमारे ऊपर बीती है। जी बस और एक शुक्रिया। सवाल है, अगर हम बीरवा की बात करें, कल से बीरवा के गलियों में आपके वालिद साहब के नारे लगे, आपको क्या महसूस? मैं उस चीज़ के लिए मैं बहुत ज़्यादा इमोशनल हुई कल, क्योंकि मैं तरस गई थी कि मेरे बाबा की बात कहीं नहीं होती थी, चाहे हम तरस गए थे दोनों भाई बहन कि हमारे बाबा की बात कोई नहीं करता था। लेकिन कल बीरवा की गलियों कोचों में जब ये नारा लगा कि बरकाती साहब कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ है, उस वक्त हमें लगा कि शायद बीरवा के नौजवान भाई बहन बुजुर्ग मेरे माँ बाप को जेल से रिहा करवा सकते हैं। इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।